अस्सलाम वालेकुम। तो जी कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक आपकी दुआओं के साथ। और जब यहाँ से मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करती हूँ और आपको बताती हूँ कि मैं बना रही हूँ फ्रेंच टोस्ट और टाइम है ये सुबह 3 बजे का, यानी कि आप इसे सहरी का टाइम भी कह सकते हैं और आधी रात का टाइम भी कह सकते हैं। बस बच्चों को और सलमान को भूख लग गई थी तो कहते हैं कि हमें मीठे स्लाइस बना के दो। तो मैं यही कहती हूँ कि खाने के टाइम पे आप लोग ठीक तरह से खाना नहीं खाते और फिर रात को 3-4 बजे आप लोगों को भूख लग जाती है और कोई कहता है नगेट्स फ्राई करके दो और कोई कहता है जी मीठे स्लाइस बना के दो। तो ये गलत बात है। आप ये कह लें कि सुबह से रूटीन स्टार्ट होती है और रात हो जाती है, काम ही नहीं ख़त्म होते। बच्चों के अपने मूड होते हैं और बस बच्चे भी अब तंग करते हैं क्योंकि अब बच्चों को वो चीज़ें मांगनी आ गई हैं और खाने का पता चल गया है। तो जी खाना नहीं खाएंगे तो कुछ टाइम के बाद हम कुछ और मांग लेंगे। तो बस ये ज़िद होती है और हम बच्चों के साथ ज़िद नहीं लगा सकते, इसलिए मुझे फिर बच्चों को देना पड़ता है जो वो मांगते हैं। और बस इसी तरह से जी रात को मैंने चाय लाज़मन पीनी होती है वरना मुझे नींद ही नहीं आती। और कुछ लोग कहते हैं कि हम रात में चाय पी लें तो हमारी नींद उड़ जाती है, लेकिन मुझे चाय पीनी होती है। आप ये समझ लें कि मैं इतनी थक चुकी होती हूँ कि बस मुझे अब रिलैक्स होकर बैठना होता है, मुझे एक चाय का कप चाहिए होता है। तो बस उस दौरान फिर इन लोगों की अपनी डिमांड स्टार्ट हो जाती हैं, किसी को नगेट्स चाहिए और किसी को मीठा स्लाइस चाहिए। बल्कि मलिहा तो मुझे कह रही थी कि मुझे फ़्रेंच फ्राइज़ बना के दें। अब वो टाइम तो चिप्स बना के देने का नहीं था और एक तो फ्राई आइटम और साथ में आलू, वो तो बिल्कुल भी खा के नहीं सोना चाहिए। तो बस जी अब साथ साथ मैं अपने कपड़े वगैरह भी वॉश कर लेती हूँ कि अच्छा अभी मैं किचन में खड़ी हूँ, अपना टाइम सेव कर लेती हूँ और इस टाइम पे ही धो देती हूँ, सुबह तक वो ड्राई हो जाए। फिर वो कपड़े सुबह में ही आयरन भी हो जाते हैं और फिर अपनी जगह पे रख दिए जाते हैं। तो रात में वॉशिंग का ये फ़ायदा होता है, बल्कि ऑटोमेटिक मशीन का अल्लाह का शुक्र है कि बहुत फ़ायदा है। मैं कपड़े जमा ही नहीं होने देती, जैसे ही सब चेंज करते हैं और मैं उन्हें वॉश कर देती हूँ। तो कुछ लोग ये करते हैं कि जी डेली मशीन ऑन नहीं करते 2 दिन बाद या 3 दिन बाद, तो फिर इसका कोई फ़ायदा नहीं है। मतलब उनको फिर पोर्शंस में बना के वॉश करना एक लंबा चौड़ा काम हो जाता है। इससे बेहतर यही है कि जैसे आप अपने कपड़े चेंज करते हैं उसे वैसे ही वॉश कर दें। बस रात के टाइम पे मैं अपने ज़्यादातर काम कर भी लेती हूँ, करवा भी लेती हूँ। रात में ही किचन नीट हो जाता है और सलमान के बैंक जाने की तैयारी भी हो जाती है और जो भी काम वॉशिंग के भी होते हैं वो रात में ही हो जाते हैं। तो काफ़ी हद तक घर सिमट जाता है और ये आदत होनी चाहिए। रात को सोते वक्त आपका किचन नीट होना चाहिए, आपका घर नीट होना चाहिए। कभी भी अपने घर को इस तरह बिखरी हुई हालत में छोड़ के सोना ही नहीं चाहिए। स्पेशली बड़े कहते हैं कि रात में किचन आपका साफ़ होना चाहिए। किचन तो बिल्कुल भी आपको गंदा छोड़ के सोना ही नहीं चाहिए। और मैं रात में ही हर चीज़ किचन की नीट करवा लेती हूँ, जिसमें डिस्पेंसर, माइक्रोवेव, हर चीज़ नीट करवा के, ताकि ये काम सुबह में ना करना पड़े क्योंकि दिन की रूटीन बहुत टफ़ होती है और फिर ये एक्स्ट्रा काम नहीं हो सकते। अब जी यहाँ पे मैं जा रही हूँ मोहम्मद को लेके डॉक्टर के पास। मोहम्मद को मैंने इंजेक्शन लगवाना था, उसकी वैक्सीनेशन चल रही हैं और बस ये लास्ट उसका इंजेक्शन था। 18 मंथ्स के बाद उसका ये इंजेक्शन लगना था। वैसे तो बच्चे को फिर नेक्स्ट इंजेक्शन 4 साल के बाद लगता है, लेकिन मलिहा के टाइम पे ये नहीं था, ये बूस्टर है। तो जब मैंने दोनों के कार्ड मैच किए तो 6 इंजेक्शन्स थे, कुछ इस तरह से वो मुकम्मल हो चुके थे, लेकिन मोहम्मद का ये एक्स्ट्रा इंजेक्शन था। तो जब मैंने पढ़ा उसके ऊपर तो लिखा हुआ था कि ये बूस्टर है। तो वही सलमान कह रहे थे कि हो सकता है कि नई उन्होंने कोई मेडिसिन ऐड कर दी हो, तो अच्छी बात है, कोई बुराई तो नहीं है। बस मुझे अर्ली उठ के कहीं पे जाना ज़रा मुश्किल लगता है क्योंकि आपने टाइम पे जाना होता है। क्लिनिक्स 1:30-2 बजे तक ओपन रहते हैं और इतना फ़ासला तय करने के बाद अगर आप किसी जगह पे पहुँचें और वो जगह बंद हो या ओपन ही ना हुई हो तो बहुत अफसोस आता है। तो वह कुछ ऐसे ही कि जब हम लोग पूरे टाइम पे यानी 2 बजे हम क्लिनिक के बिल्कुल बाहर थे और वहाँ पे ताला लगा हुआ था। उस टाइम पे अफसोस भी आया, लेकिन बस अल्लाह की मर्ज़ी है, हर काम में कोई बेहतरी होती है। पता ये लगा कि क्लिनिक ओपन ही नहीं हुआ था। मलिया को भी जब उन्होंने लास्ट इंजेक्शन लगाने के बाद ये कहा था कि अब खैर से जब बच्ची 4 साल की हो जाएगी आपने उसके बाद लेके आना है, तो मैंने शुक्र का कलमा पढ़ा और अब मुझे यही था कि मोहम्मद को भी लग जाएगा, फिर इसके बाद 1 आध साल का वेट आ जाएगा। तो बस अल्लाह की मर्ज़ी है इसमें भी। इंशाल्लाह अब मोहम्मद को भी लेके जाऊँगी और कोर्स मुकम्मल करवा दूँगी। अब बस मैं यहाँ पे मम्मा की तरफ आ गई हूँ और दिन स्पेंड किया, दिन का पता ही नहीं चला। तो रात में फिर भाइयों ने केक मंगवाया हुआ था, मोहसिन ने और आदम ने, कि तुम्हारी बर्थडे है तो केक कटिंग करते हैं।
محسن سونے چلا گیا، اسے اتنا اٹھایا اور وہ اٹھا ہی نہیں، تو میں یہی ہنس رہی تھی کہ جس نے کیک منگوایا ہوا ہے وہ اس جگہ پہ موجود ہی نہیں ہے، اور سلمان بھی نہیں تھے کیونکہ سلمان اپنے فرینڈس میں چلے جاتے ہیں، پھر 2-3 بجے ہی واپس آتے ہیں، پھر میں گھر آتی ہوں۔ تو بس اسی طرح سے جی ہفتے کا اور اتوار کا پتہ ہی نہیں چلتا، دن کس طرح سے گزر رہے ہیں اور لائف کیسے بھاگ رہی ہے۔ تو بس ولاگ بنانا اور اس کو اپلوڈ کرنا ایک کام ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، تو بس تھوڑا سا میں اس کام سے بھاگتی ہوں، لیکن آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کرنا ضروری ہوتا ہے۔ پھر مجھے کمنٹس آتے ہیں کہ جی آپ کی ویڈیو کیوں لیٹ ہو جاتی ہے، تو پلیز آپ ڈیلی ولاگ اپلوڈ کیا کریں۔ یہ تو جی آپ کا پیار ہے اور آپ لوگ میری ویڈیو کا انتظار کرتے ہیں اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے، اور پھر دل بھی کرتا ہے کہ بس جلدی سے میں ویڈیو اپلوڈ کر دوں، اور اتنا میرے بچوں کو پیار دیا جاتا ہے اور مجھے اتنے اچھے کمنٹس آتے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ اسی طرح سے جی آپ لوگوں کے ساتھ اس رشتے کو قائم رکھے۔ اور مجھے کمنٹ یہ بھی آیا کہ جی آپ آج کل جو ٹاپک چل رہا ہے ستارہ یاسین کا، آپ اس پہ بھی بات کریں، تو جی میں اس ٹاپک پہ بات نہیں کرنا چاہتی کیونکہ وہ ان کے گھر کا معاملہ ہے، اور ویڈیوز دیکھنے کے بعد بہت افسوس بھی آیا کہ یہ غلط تھا، یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اگر میں آج یہ بات کرتی ہوں تو کہنے والے یہ بھی کہیں گے کہ جی کیا تم لوگوں کی باتیں یوٹیوب پہ نہیں آئی تھیں؟ تو دیکھیں جی وہ جو ہمارا سیٹ اپ تھا وہ ایک رشتے کا تھا، وہ ایک غیر لوگ تھے، تو یہ تو رشتہ جڑتا اور وہ ہماری فیملی میں انٹر ہوتی تو جی ہم کہتے جی ہماری بھابھی ہیں، ہماری اپنی ہیں، بٹ وہ رشتہ جڑنے سے پہلے ہی ختم بھی ہو گیا، اور وہ غیر لوگوں کی طرف سے اور بہت سے مسئلے مسائل بنتے چلے گئے، اس کے اوپر تو اب بات نہیں کی جا سکتی۔ پر یہاں پہ تو بہن کا معاملہ تھا، سگی بہن کا معاملہ تھا، جو کہ کوئی راز تھا یا کوئی مسئلے مسائل تھے تو اپنے بڑوں میں بیٹھ کے ان باتوں کو انہیں حل کرنا چاہیے تھا، نہ کہ وہ زمانے کو آ کے دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جی اب اس معاملے کو ہمیں حل کر کے دو، تو زمانہ حل تو نہیں کرے گا نا۔ ایک چھوٹی سی بات ہے کہ اگر کچھ مسئلے نکلے تھے اور بڑے بھی جانتے تھے، جیسے کہ ان کی بہن سلمہ نے یہ بات بتائی کہ جب بھی میرے پاس رہنے آئی ہوئی تھیں تو میری امی کہتی تھیں کہ ہم سب نیچے ہیں تو یہ اوپر کیا کر رہی ہے، تو اوپر جا کے دیکھو۔ تو جب ماں ہر چیز کو جانتی ہے تو پھر یہ چیزیں زمانے کو آ کے بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ اپنے بڑوں سے کہو نا کہ اس بات کو حل کریں۔ اس کا حل یہی ہے کہ اگر آپ کو اپنے خاوند سے کوئی مسئلہ ہے تو آپ دیکھ لو، پھر آپ نہیں چل سکتے ہو یا کوئی آپ کے خاوند نے دھوکہ کیا آپ کے ساتھ تو آپ الگ ہو جاؤ، کیوں آپ مجبور ہو اس کے ساتھ رہنے پہ؟ اسی طرح سے اگر کوئی راز تھا بہن کا تو وہ بہن کا کام تھا رکھنا، نہ کہ وہ آ کے یوٹیوب پہ بیٹھ کے زمانے کو بتاتی وہ بہن تھی۔ عزت ختم کر دی ہے انہوں نے اپنی بہن کی، پردہ رکھ جاتی تھوڑا سا، تو یہ غلط بات ہے۔ میں نے کچھ ویڈیوز دیکھی بھی ہیں تو مجھے بہت افسوس آیا ہے، میں نہیں کہہ سکتی کون ٹھیک ہے کون غلط ہے۔ آج کے دور میں کوئی بھی انسان فرشتہ نہیں ہے، ہر انسان غلطی کرتا ہے، کوئی بھی انسان فرشتہ نہیں ہے، لیکن یوٹیوب پہ آ کے بہن بھائی اگر ایک دوسرے پہ انگلی اٹھانے بیٹھ جائیں گے تو یہ غلط ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ آج لوگ ان کو سن بھی رہے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں، ان پہ اپنے چینل پہ کنٹینٹ بھی بنا رہے ہیں، ریئیکشن بھی دے رہے ہیں، لیکن وہاں پہ کمنٹ یہ بھی آ رہے ہیں اپنے گھر کی بات تھی اپنے گھر تک رکھتے، کیونکہ یہ بات گھر میں رکھنے والی تھی، یہ ایک بہت بڑی بات تھی، اس میں کتنی سچائی ہے کتنی غلط فہمی ہے یہ تو اب انہیں ہی پتہ ہے، لیکن یہاں پہ لا کے انصاف مانگنا تو نہیں بنتا تھا، یہ غلط تھا۔ اپنی بہن کا راز تھا، عزت تھی، وہ رکھ جاتی، کیونکہ ان کے بچے ہیں اور بڑے ہو رہے ہیں، کل کو یہ تمام چیزیں جب ان کے بچے دیکھیں گے، ان کے یہ ریکارڈ بن جائے گا، یہ تو ختم نہیں ہوگا نا، تو کتنا برا لگے گا۔ اور انہیں اپنی عزت گرنے کی اتنی تکلیف آئی ستارہ کو کہ انہوں نے اپنے بال بھی کاٹ دیے اور اپنا چہرہ بھی خراب کر دیا، تو یہ غلط، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا میرے خیال میں۔ تو ٹھیک ہے اگر پہلی غلطی ستارہ نے کی تھی تو اس سے بڑی غلطی ان کی بہن نے کی ہے، میڈیا پہ آ کے تمام چیزیں بتانے والی۔ تو پتہ نہیں لوگوں نے اب یوٹیوب کو اپنا دین ایمان کیوں بنا لیا ہے، اور کہنے کو کہتے ہیں جی کہ یوٹیوب فیملی، لیکن جب یہاں پہ اپنے راز رکھتے ہیں تو لوگ ان کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کا تماشا دیکھنے کے بعد ان پہ ہنستے ہیں اور پھر کہتے ہیں اپنی باتیں اپنے گھر تک رکھنی تھی نا، تو بہت بری بات ہے۔ آپ غیروں سے تو ہر چیز کی امید کر سکتے ہو، لیکن بہن بہن سے اس طرح کی امید کرے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہن کا راز تھا، پردہ تھا، رکھ جاتی۔ اب کون ٹھیک ہے کون غلط تو یہ میں نہیں جانتی، لیکن میں اس ٹاپک پہ بات بھی نہیں کرنا چاہتی ہوں۔ بس اللہ تعالیٰ انہیں اس پریشانی سے نکالے، اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اور اب جب آپ مجھے اجازت دیجیے، اور انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو آپ کے ساتھ بہت جلد شیئر کرتی ہوں، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔